अस्सलाम वालेकुम जी। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह आप सबको अपने ईमान में रखे, परेशानियां दूर फरमाए और अल्लाह की ज़ात किसी का भी मुहताज ना करे। आमीन। और ये भी खास दुआ है कि जो भी इस चैनल पे आता है किसी परेशानी में, मुसीबत में, अल्लाह उसकी परेशानी मुसीबत दूर फरमाए। बीमार है, बीमारी से शफा याब हो। बेऔलाद है, अल्लाह उसको नेक साले औलाद अता फरमाए। आमीन। और मैं जो खास अमल आपको इस चैनल पे बताऊंगा, ये एक बहन ने मुझे कमेंट किया कल कि मुझे ऐसा अमल बताएं जिससे मेरा शोहर जो है वो मेरी मुट्ठी में बंद हो जाए। मैं उससे जो कहूँ, जैसा कहूँ वैसी वो मेरी बात माने। शोहर मेरी बात नहीं सुनता, दीगर औरतों की तरफ भी जाता है, तो मैं चाहती हूँ कि वो मेरी बात सुने। ये अमल खास कर उन बहनों के लिए, उन औरतों के लिए मैं बता रहा हूँ जो अपने शोहर की वजह से इस हद तक तंग आई होती हैं कि तलाक तक नौबत पहुंच जाती है। मारते हैं शोहर, बाज खर्चा नहीं देते, बाज औलाद को भी वक़्त नहीं देते, बीवी तो बीवी रह गई, औलाद की तरफ ध्यान देना भी पसंद नहीं करते। ये उन लोगों के लिए मैं खास तौर पर अमल बता रहा हूँ। इस चैनल पे पहले भी मैंने आज से 6 साल पहले, 5 साल पहले एक अमल बताया था। कमीज वाला अमल था, फिर लौंग वाला अमल था, फिर ये अमल जरूर वो भी देखें। गुजारिश है आप लोगों से। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह इस चैनल पे मैं बिल्कुल हकीकत बता रहा हूँ कि बहुत मुजरब तवीज़ात हैं। वो आप पुराने तवीज़ात असल में वीडियोस ज़्यादा हो जाती हैं, 2000 के करीब वीडियोस हो गई हैं, वो आप देखते ही नहीं हैं। इसका मैं तरीका भी बताता होता हूँ, फिर मजबूरन ये बताना पड़ता है। चैनल सब्सक्राइब फिर कर लिया करें, उससे खुद ब खुद वो वीडियो सामने आती हैं जो लोगों ने ज़्यादा पसंद की होती हैं। और कोई भी अमल शुरू करने लगा करें, सबसे पहले नीचे कमेंट्स पढ़ा करें लोगों ने कौन सा अमल बेहतर बताया है, किससे लोगों को ज़्यादा फायदा हुआ है। तो अभी आज मैं जो अमल बताऊंगा, इसमें शोहर के या बीवी की, अगर बीवी नहीं बात सुन रही तो ये फिर भी किया जा सकता है। बीवी गैर मर्दों की तरफ जाती है, बात नहीं सुनती, कहना नहीं मानती, और यहाँ तक कि मोहब्बत खत्म हो चुकी है, मियाँ बीवी का ताल्लुक ही खत्म हो चुका है। बीवी शोहर के साथ हम बिस्तरी भी नहीं करना चाह रही, ये फिर भी ये बहुत मुजरब है। और शोहर भी बीवी की तरफ माइल नहीं होता, बहुत मुजरब अमल है। इसमें थोड़ा सा कपड़ा चाहिए होता है, शोहर की कमीज का या औरत की कमीज का, उसे जलाया जाता है, उस तवीज में उसकी राख रख दी जाती है। राख को पहले वक्तों में इस अमल को इस तरह किया जाता था। ये सारे मुजरब मैं अमल बता रहा होता हूँ, यहाँ से फिर नकल करके बड़े चैनल वाले भी देते रहे हैं, पहले वीडियोस भी मौजूद हैं। जितने भी चैनल अल्हम्दुलिल्लाह खुले हैं, उन्होंने इस चहल की ज़रूर नकल की है, तो उन्होंने यहाँ से अपनी तरफ से थोड़ा बहुत बदल के उन्होंने दिए हैं। लेकिन इस चैनल पे अल्हम्दुलिल्लाह कभी सब्सक्राइब कभी नहीं कहा था। पुरानी वीडियोस जाके देखेंगे, ये 6 माह 7 माह हो गया मैंने कहना शुरू किया कि लोग पुराने तवीज़ात भूल चुके हैं, हालांकि वो बड़े वो भी मुजरब है। तो मैं बता रहा था कि वो तावीज़ को उसमें रखा जाता है, पहले वक्तों में उसे दफन कर दिया जाता था घर की दहलीज पे। दहलीज यानी जहाँ से दाखिली दरवाज़ा होता है उसके नीचे इसे दफन किया जाता था। क्योंकि अब कच्चे मकान नहीं है, सीमेंट, बजरी, टाइलें, ये मामला तो हो गया है, गलियां भी पक्की हो गई हैं, अब वो चक्कर खत्म हो गया है। अब इस अमल को इस तरह किया जाता है, जिस कमरे में सोया जाता है वहां पे इसको कहीं भी ऐसी जगह छुपा के अलमारी में या ऊंची जगह रख दिया जाता है जहां किसी की नजर ना पड़ सके। वहां से पैर पड़ा रहने देना, कपड़े में बांध दें और उसे रख दें। आपको इसका असर अपनी आंखों से नजर आएगा, ये किस हद तक मुजरब है। शोहर या बीवी इस तरह ताबी होगी जैसे पहले कभी देखा ना होगा, तसव्वुर नहीं किया होगा आप लोगों ने। और जिस जो इंसान की ख्वाहिश होती है कि उसकी बीवी इस तरह जिंदगी गुजारे या शोहर ऐसे गुजारे। इजाज़त मैं सबको दे रहा हूँ, इजाज़त लेने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ दीगर यूट्यूब के चैनल वालों को मना करता होता हूँ कि तावीज़ इस चैनल का देखा करें, ज़रूर बताया करें ताकि उसे रखवाया जा सके। सबसे पहले मैं तावीज़ बता देता हूँ, छोटा तावीज़ है, कोई परेशानी वाली बात नहीं है, नकल आसानी से हो जाएगा। उसके बाद मैं कपड़ा कैसे जलाना है, कैसे इसमें रखना है, वो भी तरीका बताता हूँ। इस तरह एक सादा कागज़ ले लेना है, उस पर ये लाइनें लगानी है, लाइनों वाला कागज़ नहीं लेना। औरतें नापाकी में ना करें, किसी के सामने ना करें, दिखा के ना करें,
بتا کے نہ کریں، بڑے گوشت کا استعمال نہ کریں جس دن نقل پر نہ ہو، مولی کا، لہسن کا، کن چیزوں سے منہ سے بدبو آتی ہے وہ نہ استعمال کریں۔ اس کے علاوہ جو ہے بہتر ہوتا ہے پاس اگربتی جلا لی جائے، یہ چیزیں جو ہے وہ رموو کریں۔ وقت کسی وقت بھی کر لیں، یہ کسی وقت بھی نقل کر سکتے ہیں، اس طرح لکیریں لگ جائیں گی۔ کاغذ پہ پیاروں سادہ لینا ہے، دوسرا نہیں لینا، اس طرح نقل کرتے جانا ہے آپ نے۔ تین ایک اور یہاں پہ لام را میم، یہاں پہ تو یہ لیدر آئے گا، یہاں پہ درمیان میں آ کو لمبا کر کے یہاں پہ ذرا ایسے کرتے ہیں، یہاں پہ تین ایک نو جیم لا، ایسے چلے گا اس طرف، میم یہاں پہ زوئے، اب یہاں پہ آ جانا ہے، پانچ ایک نو لام را عین، یہاں پہ میم، اب کس فانے میں آ جانا ہے آپ نے، یعنی اس لکیر کے اوپر، یہاں پہ آپ نے اس کو لام پورٹ اس طرح لمبا کر کے میم کر دینا ہے، اس طرح زوئے الف جیم، چلنا اس طرف سے ہے، ایک تین نو سات، اب یہاں پہ آ جانا آپ نے، عین میم الف، ایک تین تین آٹھ، یہاں پہ یہ آ گیا اس طرح، اب یہاں پہ آپ نے آنا ہے، یہاں پہ آسا، یہاں پہ آسا، یہاں اجل، اور یہاں پہ آپ نے بس یہاں پہ اس طرح لکھنا ہے، لا بن اللہ، اللہ اللہ بن اللہ، یہاں پہ سب سے پہلے جس کے لیے کر رہے ہیں، اگر بی بی کر رہی ہے تو شوہر کا نام لکھے گی، شوہر کر رہا ہے یہاں بی بی کا نام، یہاں پہ اگر مرد ہے، مرد کے لیے کر رہے ہیں یعنی شوہر ہے تو یہاں پہ بن نہیں رہے گا، اگر شوہر بی بی کے لیے کر رہا ہے تو بنتے کرتے ہیں، یہاں پہ کسی بھی زبان میں لکھ سکتے ہیں لیکن بن اور بنتے اسی زبان میں لکھیں، عربی میں۔ لا کی جگہ ماں کا نام، ظاہری بات ہے ماں کا نام تو پتہ ہی ہوتا ہے، اللہ خوب ایسے ہی رہے گا، اس کو نہیں کاٹنا، یہاں پہ فلاں کاٹ کے اپنا نام، مرد ہے آپ تو بن عورت ہے تو بنتے، اور یہاں اپنی ماں کا نام، یہ مکمل ہو گیا۔ اب ہم نے مثال کے طور سے یہ کپڑا لے لیا ہے، ٹی کی قمیض کا یا جیسے بھی ہے، شوہر کے لیے کریں پھر شوہر کی قمیض تو آپ نے کپڑا اس وقت لے لینا، اس کو پھر دلایا جائے گا۔ اب اب اسے دلاتے ہیں، اس کی راکس چاہیے ہوگی، راک اس میں بہت ضروری ہے، اس کے بغیر یہ عمل مکمل نہیں ہوتا، اس کو اچھی طرح جلانا ہے، تھوڑا بہت نہیں جلانا، سارا جلانا ہے، سارا جلا کے پھر راک بنا کے وہ راک اس کے درمیان میں رکھی جائے گی۔ کپڑے کی راک لازمی چاہیے ہوتی ہے اس میں۔ دیکھو بہت جل کے راک بن جاتی ہے، آپ کو نظر بھی آئے گی، یہ بالکل خود بخود جل جائے گا یہ۔
مجرب قسم کا عمل ہے چینل پہ پہلے بھی بڑے مجرب تجویزات ہیں. یہ دیکھیں یہ اچھی طرح جل چکا ہے. تھوڑا سا جو رہ بھی گیا ہے وہ بھی تھوڑا سا مزید ہم یہ جل کے رات تیار ہو چکی ہے. اسے ہم نے ایسے ہی اٹھا لینا. یہ کپڑا جل چکا ہے. اس کو اس کے درمیان میں رکھنا ہے. درمیان میں اس طرح رکھ کے آپ نے اس طرح طے کر لینا ہے. جیسے مرضی طے کرنے کا کوئی خاص طریقہ نہیں ہے. یہ اس کے درمیان میں آ گیا وہ ساری راکھ جو ہے. اب اسے جہاں مرضی کپڑے میں باندھ کے یا ویسے رکھا جا سکتا ہے. انشاءاللہ ہم شوہر یا بیوی تابع ہوں گے. باقی اس عمل کے بارے میں کوئی بھی سوال ہو جو ذہن میں آ رہا ہو پوچھنا چاہ رہے ہوں کہ میں اس میں ضرور پوچھیں. اگر نہ جواب مل سکے تو پریشان نہ ہو. سوال جواب والی ویڈیوز بھی ضرور دیکھیں. باقی اس چینل کا کوئی اور اکاؤنٹ نہیں ہے. نہ فیس بک نہ ٹویٹر نہ انسٹاگرام پہ کہیں بھی اکاؤنٹ دیکھیں سمجھ جائیں نقلی ہے. آج تک اس چینل کا کوئی اکاؤنٹ نہیں بنایا جائے. اللہ فضل فرمائے. اللہ سب پہ رحم فرمائے. سب کی نیت ہدایت پوری فرمائے.